सूबाई दारुल हुकूमत पेशावर और इससे मुल्हिका कबायली इलाकों में दहशतगर्द फिर से मुतहरिक हो गए हैं और वो न जाने किन हिकमत अमली के तहत वक्फे वक्फे से दहशतगर्दी की कार्रवाई करते हैं। न सिर्फ इमलाक बल्कि कीमती जानों को भी नुकसान पहुंचाते हैं। पखा गुलाम में खुदकुश हमला भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। हम ये नहीं समझते कि बाड़े या जामरोदाला केस से जो हमारा लोग पेशावर आते तो उसके जेब में अगर एक सिगरेट का चार्ज भी है ना वो पकड़वाते हैं। और इतना बड़ा गाड़ी इधर पेशावर तक आ जाते बारूदों से भरे वो गाड़ी, उसमें रॉकेट का गोले भी हम होते हैं, उसमें रॉकेट लॉन्चर का गोला भी होते हैं, बाकी जो ब्लास्ट वाला बारूद थे वो भी होते। तो हम नहीं समझते कि ये क्यों नहीं पकड़वा सकते, क्योंकि जेब से एक सिगरेट का चार्ज निकालते हैं, वो इतना बड़े हुए गाड़ी उधर से आती है तो कोई अभी तक हमने देखा नहीं है कि किसी को पकड़ाए। बाद में पता चल जाते हैं, जिधर धमाका हो जाते हैं तो पता चल जाते हैं, फिर वो कहते हैं कि इसमें इतना बारूद हुआ था, इसमें इतना बारूद हुआ था। 3 बच्ची हमारा वो शहीद हो गया और एक भाई हमारा शहीद हो गया और नवासी 40-50 नवासी हमारा यतीम हो गया। लेकिन अभी तक वो हालांकि वास्ते हो और जालिम के साथ बात है कि वो आगे भी जालिम था और अभी भी जालिम है। कोई हमारा दुश्मनी अपना दुश्मनी नहीं था। अब जिक्र उन मुतासरीन का जो शहीद अब्दुल रहमान की याद में गमज़दा हैं। 8 बहनों का इकलौता भाई अपनी बड़ी बहन के साथ मिलकर इस घर की कफालत में पेश था, मगर जिंदगी ने मोहलत न दी कि वो अपने हिस्से का मजीद फर्ज निभाता। वो एक दहशतगर्दी की भीड़ चढ़ गया। अब्दुल रहमान उस वक्त अपने काम में मसरूफ था। वो हाजी अखुनजादा के मकान की तामीर के सिलसिले में दीगर मजदूरों के साथ हाथ बटा रहा था कि अचानक धमाका हो गया। गिलकारों के साथ मजदूरी कर रहा था, उनको सीमेंट बना के दे रहा था, हम ईंटें लगा रहे थे उनको। हमने ये सवाल किया था कि हमारा भाई बड़ा हो गया, हमारे अब्बू का कंधा पे संभालने लगे, काम करने निकले। हमने शुक्र निकालिए खुदा से कि हमें भी भाई दिए और बड़ा कर दिया है उसने, और इन जालिमों ने हमसे वो भाई छीन लिए। हम किसको भाई कहेंगे और हम अब किसके आसरे पे बड़े तो हो गए हैं, लेकिन हमारा क्या हाल होगा। ये हमारा भाई भी है, ये हमारी बहन भी है। ये आज ये हमारी बहन है तो सर ये आप भी जो कर रही है कर सकती है, ये कब तक करेगी। ये तो खुद लड़की है, इसको भी तो कुछ ख्वाहिश है कि मैं शादी करूं, मैं भी कुछ देखना चाहूं। तो ये कब तक हमारे बहनों की सहारा बनेगी, हमें कहेगी कि मैं आपका भाई हूँ, कब तक ये करेगी। तो जी ये घर की जिम्मेदारियाँ, ये बिल दाखिल करना, हर तरह की जिम्मेदारी मुझ पर थी। लेकिन जब भाई थोड़ा होशियार हो गया तो हमने कहा, मैं दिल में सोच रही थी कि चलो अब बहुत वो कम हो जाएगा मुझ पे, क्योंकि भाई थोड़ा बहुत सहारा बन रहा है और इंशाल्लाह आगे भी बनेगा। लेकिन हमें पता नहीं था कि हमारा भाई हमें इस तरह अकेले छोड़ के इन ज़ालिमों की वजह से चला जाएगा। बस रोटी खा दी सुबह, चामा पी के ते आके कामते की ते वत पेशी आया, रोटी मोटी खा के वत कामते बस आ गया। अम्मी नहीं आई कार, वो त्याड़ी किधरे गए ही, बस उसने लैन कुछ भी ना देखा थे, बस आप शहीद हो गया थे, कार आ गया। आपको मानो किसी भी नहीं बताया थे, आवाज़ हो गया, बम छूटा। अम्मी ने दौड़ी, बहन वड्डी दौड़ी इधर, सिरों नंगे पैरों नंगे दौड़ दे हाल वो खुद गुर्दों का मरीज है, उनके गुर्दों में पथरी है और दवा दारू का इंतज़ाम अब्दुल रहमान ही करता था। मुझे भी अब चक्कर से आते हैं, 2 कदम आगे बढ़ती हूँ तो चकरा कर गिर पड़ती हूँ। मेरा गुजारा भी दवाओं पर है। उस दिन अब्दुल रहमान ने जाते हुए खाना खाया, फिर निकल गया। मैं भी घर से बाहर थी। आखिरी दिन मेरे बच्चे से मुलाकात ना हो सकी।
پھر پتہ نہیں چلا کب عبدالرحمن مارا گیا اور گھر تک نہ پہنچ سکا۔ حاجی اخونزادہ شہید کے داماد عابد خان کی چند ماہ قبل ہی شادی ہوئی تھی۔ متاثرین میں شامل اخونزادہ کے بیٹے جہاں اپنے والد کو روتے اور یاد کرتے ہیں، وہاں وہ اپنے بہنوں ہی عابد کی بھی خوبیوں کا ذکر کرتے نہیں تھکتے۔ دھماکے والے روز عابد خان اچانک ہی اپنے سسر حاجی اخونزادہ شہید کے زیر تعمیر مکان میں ان سے ملنے گئے تھے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ایک طرف ہمارا اپنا غم بھی تھا والد صاحب، کیونکہ والد صاحب ایک جو گھر میں ہوتا ہے نا، یہ ایک سربراہ، ایک ذمہ وار بندہ ہوتا ہے، تو دوسری طرف وہ ہمارا جو وہی نقصان ہو گئی ہے۔ یہ عابد کا ایک طرف جوان تھا، 25 سے 23 سال کی ایج تھی اس کا، تقریباً کچھ کم 4 بجتے، تو اجی صاحب باہر بیٹھا تھا۔ ایک ہمارا اور رشتہ دار آ گیا، عابد نام تھا اس کا، وہ بہت زبردست اور بہت اچھا انسان تھا وہ بھی۔ اجی صاحب اس کے ساتھ بیٹھ گئے، اور باقی مزدور لوگ جو تھے، غریب لوگ تھے، وہ ساتھ کام کر رہا تھا، ادھر تعمیر چالو، گھر بنا رہا تھا۔ تو اس ٹائم میں اجی صاحب، میں اندر گھر میں تھا کہ ایک بہت خطرناک، بہت زیادہ گہرا دھماکے کا آواز سنا گیا۔ تو جب میں باہر نکل گیا تو نیچے زمین پہ لاشیں پڑے تھے۔ پہلا اجی صاحب کو میں نے دیکھا، اور اجی صاحب کو اپنے خود میں لیا، تو اجی صاحب میں اس کا جو ہے نا روح چلا گئی، بالکل کوئی حرکت نہیں کی اس نے۔ اس کے بعد 5-6 اور لاشیں پڑے تھے، کچھ اوپر دیوال کے اوپر پڑے تھے، کچھ نیچے پڑے تھے۔ ایک کربلا کی منظر تھا۔ ان کو ایک جو بڑی کامیابی ان کو ہوئی، انہوں نے کنفیوژن پھیلا دیا ہے، ایک کنفیوژن پھیلا دیا یہاں پر کہ یہ جو ہے لوگوں کو اصل بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اصل بات جو ہے، وہ جو فساد کی جڑ ہے وہ ہے کہ جو انویڈر جو باہر سے آیا ہے، اس نے پاکستان کو بھی متاثر کیا اور دوسرے ممالک کو بھی متاثر کیا، افغانستان وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ اس نے جو کنفیوژن، جیسے ہی لوگ اصل بات سمجھ جائیں گے تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں رہے گا۔ بچوں کو 4-5 ہزار روپے ماہانہ پر ملازم رکھ لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں جی ایک جیکٹ پہنا کرو، وہ روز جیکٹ پہن کے، ایک بے ضرر سی جیکٹ ہے وہ پہن کے گھومتا پھرتا ہے، وہ اپنے کام کرتا ہے، یہ وہ ایک دن اس کو اس کی جیکٹ تبدیل کر دی جاتی ہے، وہ جیکٹ پہنا دی جاتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ جو اس کا باس ہے وہ اس کو لے کے جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے تمہیں فلاں جگہ جانا ہے، فلاں آدمی کے پاس جانا ہے، اس کو یہ رکا دینا ہے، یا اس سے یہ بات کرنی، یا اس کی طرف بھاگنا ہے تمہیں، ہے نا، بھاگ کے جانا، کوئی جانے نہیں دے گا لیکن تمہیں جانا ہے۔ وہ بچہ ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا، اور پیچھے سے ریموٹ سے اس کو اڑایا جاتا ہے نا۔ اس کو کہتے ہیں خود کش دھماکہ۔ ایک امریکی ماہر نفسیات اور فلسفی ولیم جیمز کہتے ہیں کہ حیاتیاتی اعتبار سے انسان تمام شکاری درندوں میں سب سے زیادہ خوفناک ہے۔ یہ واقعی واحد ایسا درندہ ہے جو نہایت منظم انداز میں اپنے ہی جنس کو شکار کرتا ہے، اور آج کے تناظر میں ہم دہشت گردی یا خودکش بمباروں کا مطالعہ کریں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ درندہ بے گناہ انسانوں کا شکار کرنے کے ساتھ ساتھ خود اپنی جان کا بھی دشمن ہے۔ 500 کے لگ بھگ جو ہے نا وہ ہمارا شہید ہوا ہے۔ ادھر پشاور میں انہوں نے جتنا دھماکے وغیرہ کیا ہے تو وہ سب لوگوں کو پتہ ہے، سیاستدان لوگ ہیں وہ بھی اس میں مر چکا ہے، اور پولیس وغیرہ بھی اس میں شہید ہو چکا ہے، اور لوگ بھی زیادہ شہید ہو چکا ہے اس معاملے پہ۔ بالکل بھی پتہ نہیں چلا تھا کہ باہر کوئی خودکش دھماکہ ہوا ہے، بس اور جب اطلاع ملی تو میں بھی جان گئی کہ بہت سے بچے بڑے زخمی ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان دہشت گردوں کو نیست و نابود کر دے۔ ہم لوگ یہ نہیں جانتے کہ یہ کون لوگ ہیں کہ یہ دھماکے کرتے ہیں۔ ہم محبت چاہیے، ہم ایسا کام نہیں چاہیے۔ اگر ہم پر کام ہوتا ہے تو ہم بھی تیار ہیں۔ ہم تو حکومت کو یہ درخواست دینا چاہتے ہیں کہ جدھر بھی یہ بم دھماکے ہونا چاہتے ہیں یہ بند کر دے، خدا کا واسطے ان کو، اور جو لوگ یہ کرتے ہیں ان کو اللہ کی مار پڑے۔ مجھے چھوٹی بہن نے فون کیا ہے
घर के नंबर पे मुझे फ़ोन आई है कि तुम्हारा बिनोई का हाथ जला हुआ है और उसको हमने अस्पताल में दाखिल किया हुआ है और तुम आ जाओ। मैंने नहीं मान रही थी, मेरा दिल नहीं मान रहा था। मैंने फिर उन्होंने बंद किया, मैंने कहा मुझे सही तरह बात बताओ, क्या हुआ, क्यों मुझे इस तरह बुला रहे हो अचानक। तो जी 4 बजे का टाइम था जब मैं उधर से आई हूँ, तो मुझे पता चला कि मेरी अम्मी एक तरफ पड़ गई थी, अबू मेरी दूसरी तरफ पड़े हुए थे और ये रोना धोना था। बस उसके बाद हमें इतना पता चला कि आपका भाई शहीद हो गया।